बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। मैं मोहम्मद हफीज़ुल्लाह शाह हाशमी, आप देख रहे हैं सावल नेटवर्क। आज मेरा मौजू है क्यों निकाला से क्यों हटाया तक का सफ़र। आप अगर देखें तो वैसे तो हमारे मुल्क में हमेशा से हालात कुछ मुख्तलिफ ही रहे हैं। हर इलेक्शन में मुख्तलिफ हालात के हुए और मुख्तलिफ हुकूमतें बनी। 2013 में जब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बने और फिर 2016 में जब उन्हें अदलिया ने पानामा केस में नाअहल करार दिया तो उन्होंने एहतजाजन जीटी रोड से पिंडी से लेकर लाहौर तक का सफ़र किया और उसमें बहुत बड़े बड़े काफ़िले शामिल हुए और एक काफ़िले की सूरत में वो लाहौर पहुँचे और उन्होंने हर तकरीर में ये कहा और अब तक ये फरमाते हैं कि मुझे क्यों निकाला। मेरे दोस्तों, पहली बात तो ये है कि जब से पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया है, जो गैर मुस्लिम कुव्वतें या जो पाकिस्तान की दुश्मन कुव्वतें हमेशा इस मुल्क को मिटाने के लिए और इस मुल्क में अफरा तफरी पैदा करने के लिए वो कुव्वतें कार फरमा होती रहीं। और ख़ुसूसन जब से हमने कादियानियों को काफिर करार दिया, असम्बली में बिल पास हुआ और ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि हमारा अक़ीदा है, उसके बाद से कादियानी मुख्तलिफ़ मुल्क की सीटों पर जो कि बड़ी बड़ी सीटें हैं वहाँ बैठकर अपने आप को मुसलमान करार देते हुए इस मुल्क को नुकसान पहुँचाने के दर पे हैं। और ये बच्चे से लेकर बड़े तक, इक़्तिदार के सदर पाकिस्तान से लेकर नीचे पटवारी तक, सब लोग ये जानते हैं कि हमारे मुल्क में क्या साजिशें रूनुमा हो रही हैं। अब जो ज़हरी पोजीशन है, मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब अगर गौर फरमाएँ तो 1997 में जब उन्हें चारों सूबाई असम्बलियों और कौमी असम्बली में वाज़े तौर पर अक्सरियत दी गई, इलेक्शन से कबल उन्होंने जामिया नईमिया गढ़ी शौ लाहौर में तमाम उलमा, जो तमाम मकातब फ़िक्र के उलमा का एक भरपूर इजलास हुआ जिसमें उन्होंने एक वादा किया जिसके शवाहिद भी मौजूद हैं और हमारे ज़राए के मुताबिक उन्होंने कहा कि अगर मुझे अक्सरियत मिल गई तो मैं निज़ाम मुस्तफ़ा नाफिज़ करूँगा। मगर जब 97 में उन्हें भरपूर कामयाबी हासिल हुई, बाद अज़ा उन्होंने मशाइख उलमा कन्वेंशन भी बुलाए, लेकिन इसके बावजूद मुल्क में निज़ाम मुस्तफ़ा नाफिज़ न हो सका। दूसरी बात कि उन्होंने बरमला कादियानियों को अपना भाई कहा और फिर कादियानियों के एक्ट में जो हमारे कौमी असम्बली में पास किया गया था उसमें तब्दीलियाँ करने की भी कोशिश की गई। तीसरी बात कि मुमताज़ कादरी रहमतुल्लाह अलैह जो कि शहीद हुए, और मैं ये समझता हूँ कि वो जिनके कत्ल के केस में थे तो या तो कानून के तहत अगर उन्हें फांसी देना ज़रूरी था तो वो डिले भी किया जा सकता था, जिस तरह आसिया मलूना की सज़ा को डिले किया गया। इसी तरह अगर मुल्क की खातिर और इस्लाम की खातिर, आशिकाने मुस्तफ़ा की खातिर उस फांसी को डिले किया जा सकता था, लेकिन उन्होंने आशिकाने रसूल जो दुनिया भर में जिन्हों के दिल दुखाए और उन्हें फांसी के तख्ते पर चढ़ा दिया। मैं ये समझता हूँ कि इसके अलावा जो गरीबों के साथ किए गए वादे, गरीबों के साथ किए गए अपने तमाम तर जो उन्होंने उन्हें फैसिलिटीज़ देने के वादे किए थे,
وہ انہیں اقتدار میں آتے ہی یاد نہ رہے۔ اب ہے کیوں ہٹایا؟ اگر وہ غور کریں تو 2018 میں خان صاحب کو کون سی قوتیں اقتدار پر لے کر آئیں، یہ بچہ بچہ جانتا ہے کہ کس طرح کس کا جہاز بھاگتا رہا اور کس طرح ممبران اسمبلی کو اکٹھا کیا گیا، اور پھر واضح اکثریت بھی قومی اسمبلی میں نہ مل سکی، اور پھر انہوں نے پنجاب جو سب سے بڑا بھائی ہے، چاروں صوبوں میں سب سے بڑا صوبہ ہے، تو اس میں جو وزیر اعلیٰ بٹھایا گیا جس سے سیاست کی میں سمجھتا ہوں سین سے بھی ناواقف تھا، اور پھر ان کے دور میں ہر ایک کے ساتھ چاہے وہ غریب ہو یا امیر ان کے ساتھ مذاق کیا گیا، کسی کو نہ پوچھا گیا، اور پھر جو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آسیہ ملونہ اس کو رہا کیا گیا اور پھر پاکستان سے بحفاظت اس کے وطن پہنچا دیا گیا۔ اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو آج جو کہا جاتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے تحریک انصاف کے ورکروں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، تو آپ ذرا غور کریں کہ تحریک لبیک کے جب کارکن تھے ان کے ساتھ کیا ہوا، اور پھر ان کو جو جیل و بند کی صورتیں برداشت کرنے پڑی، جو ان کو شہید ہوئے، جو معاملات ہوئے، جو رکاوٹیں کھڑی کی گئیں، پھر اس پارٹی پر پابندی بھی عائد کی گئی، پھر پابندی ہٹائی گئی۔ میں ان کے نظریات یا جماعت کی کوئی ترجمانی نہیں کر رہا، بلکہ میں صرف بتانا چاہتا ہوں کہ وہ کیا محرکات تھے جن کی وجہ سے یہ معاملات یہاں تک پہنچے۔ بعد ازاں میں سمجھتا ہوں کہ سیاسی طور پر اگر تجربہ کاری ہوتی تحریک انصاف میں تو ایک آئین کے طور چاہے جیسے دباؤ ڈالا گیا، ان کے اتحادیوں کو توڑا گیا، ان کی جماعت کو توڑا گیا، لیکن اپوزیشن لیڈر بھی ایک اہمیت رکھتا ہے۔ تو میرے نزدیک جو تھوڑا یا بہت میں جانتا ہوں، اور میرے جتنے بھی سورس اور ذرائع ہیں، کہ وہ جماعت نے بھی اس بات کو پسند نہیں کیا کہ قومی اسمبلی سے استعفیٰ دے دیے گئے، اور پھر جس جماعت کے پاس آزاد کشمیر، گلگت بلتستان اور پھر خیبر پختونخوا اور پنجاب میں حکومتیں موجود ہوں، اور پھر اچانک دو حکومتیں پنجاب اور خیبر پختونخوا کو اسمبلیوں کو توڑ دیا جائے اور لا محالہ پھر ان سے کشمیر کی گورنمنٹ بھی چلی گئی، تو کون سمجھدار شخص اس کو اچھا جانے گا کہ ایک بنی بنائی حکومتیں آپ نے توڑ کر اپنے کارکنوں کے لیے بھی اور اپنے لیے مسائل پیدا کیے۔ اب میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت بھی ملک کی بہتری کے لیے بہت ضروری ہے کہ پورے ملک کی سیاسی جماعتیں اتحاد کریں، یعنی کہ ملک کے لیے بیٹھیں، سوچ بچار کریں، اور پھر الیکشن کی ڈیٹ دیں۔ قومی الیکشن ہونا چاہیے چاروں صوبائی اور قومی اسمبلی کا، اور پھر جس جماعت کو اکثریت حاصل ہو، یہ پکڑ دھکڑ، یہ زبردستی اعلان کروانا اور یہ جماعتوں کو چھڑوانا، کوئی بھی جماعت ہو جو مرضی سے اب جماعت میں جائے یا جماعت سے نکلے، اس کی مرضی ہے، لیکن سیاسی دباؤ نہ دیا جائے، اور پھر ایک منصفانہ اور غیر جانبدارانہ الیکشن کروائے جائیں۔ اس الیکشن کے نتیجے میں جو بھی جماعت برسر اقتدار آئے اسے اقتدار سونپتے ہوئے اس ملک کی بہتری، قوم کی بہتری، غریبوں کی بہتری کے لیے سب مل کر کام کریں۔ اپوزیشن اقتدار والوں کی رہنمائی کرے، اقتدار والے غریبوں کے لیے کچھ کام کریں اور ملک کو مستحکم کریں۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی۔